It's story time. अक्लमंद वजीर ज़ादा की कहानी। पुराने जमाने की बात है। किसी मुल्क पर खुदा दोस्त नामी एक बादशाह हुकूमत करता था। ये बादशाह बहुत नेक और सुलह पसंद था। इसकी मलका भी बहुत अच्छी और गरीबों की मदद करने वाली औरत थी। इनकी एक बेटी थी। उसका नाम शहजादी अनम था। शहजादी अनम अपनी खूबसूरती, ज़हानत और अच्छे इखलाक की वजह से दूर दूर तक मशहूर थी। शाह दोस्त के यूं तो बहुत से वजीर थे, मगर इनमें से एक मिलनसार नामी वजीर अपनी ज़हानत और अक्लमंदी की वजह से इसके बहुत करीब था और उस पर बहुत एतमाद करता था। इस वजीर का एक बेटा भी था जिसका नाम खुशबख्त था। वो शहजादी अनम से 2-3 साल बड़ा था। बादशाह को अपने इस वजीर से इतनी मोहब्बत थी कि उसने उसका महल भी अपने महल के बराबर में तामीर करवाया था। वजीर मिलनसार के बेटे खुशबख्त का बचपन शहजादी से उसके साथ खेलते कूदते गुजरा और अब वो दोनों जवान हो गए थे। खुशबख्त बहुत ज़हीन और बहादुर लड़का था। बचपन ही से एक साथ रहने की वजह से दोनों एक दूसरे से बहुत मानूस हो गए थे। जब खुशबख्त छोटा था तो शाहुदा दोस्त ने उसकी तालीम और तरबियत का इंतजाम भी शहजादी अनम के साथ महल में ही करवा दिया था, जहाँ दोनों माहिर असातिज़ा से तालीम के साथ साथ तलवारबाजी और तीर अंदाजी का फन भी सीखते थे। शाहुदा दोस्त उससे अपने बेटों की तरह मोहब्बत करता था। मलिका भी खुशबख्त की अच्छी आदतों की वजह से उसे बहुत पसंद करती थी। अब रही शहजादी अनम तो उसे तो खुशबख्त बचपन से ही बहुत अच्छा लगता था। शाहुदा दोस्त का मुल्क जिस पर हुकूमत करता था निहायत छोटा सा था। उसमें 3-4 बड़े बड़े शहर और 100-150 गांव भी थे। उसकी फौज भी ज्यादा बड़ी नहीं थी। बादशाह एक बात से बहुत परेशान रहता था। उसके पड़ोसी मुल्क पर शाह बहराम नाम बादशाह की हुकूमत थी। शाह बहराम का मुल्क भी बहुत बड़ा था और उसकी फौज भी बहुत ज्यादा थी। वो निहायत जालिम और लालची इंसान था और उसे दौलत हासिल करने का बेहद शौक था। इस शौक को पूरा करने के लिए उसकी फौजें आए दिन आसपास की छोटी रियासतों पर हमला करके वहां के रहने वालों का मालो दौलत लूट कर चली जाती थी और उस लूट मार की खुशी में वो लोग खूब जश्न मनाते थे। जब उन छोटे छोटे मुल्कों में किसानों की फसलें तैयार हो जाती और उन्हें काट काट कर जमा कर रहे होते ताकि उन्हें फरोख्त करके पैसे कमाएं, तो शाह बहराम की फौजें हल्ला बोल सारा अनाज अपने साथ ले जाती और बेचारे कमजोर और निहत्थे किसान मुंह देखते रह जाते। इनका बकिया पूरा साल निहायत गुर्बत और परेशानी में गुजरता। इन छोटी रियासतों की फौजें उनका मुकाबला करने की कोशिश तो करती थीं, मगर कम तादाद की वजह से उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ जाता था। इस बात से शाह दोस्त बहुत परेशान रहता था। उसे उस बात का बहुत अफसोस होता था कि वो अपने मुल्क के लोगों की जानो माल की हिफाजत करने में नाकाम हो गया है। उसने सोचा उसे उस नाकामी की वजह से बादशाह बनने का कोई हक नहीं है। उसने फैसला कर लिया कि वो बादशाहत छोड़ देगा। उस सिलसिले में उसने अपने वफादार वजीर मिलनसार से भी बात की थी। बादशाह की बात सुनकर वजीर मिलनसार सोच में पड़ गया। वो नहीं चाहता था कि इतना अच्छा बादशाह तख्तो ताज से दस्त बरदार हो जाए। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था वो बादशाह को उसके फैसले से बाज रखने के लिए क्या कर रहा है। जब उसकी समझ में उस उलझे हुए मसले का कोई हल न आया तो उसने अपने बेटे खुशबख्त से मशवरा करने की ठानी। घर जाकर वजीर ने खुशबख्त के सामने उस बात का तज़किरा किया
اور اس سے حل طلب کیا۔ خوشبخت نے باپ کی بات سن کر کہا، ابا جان، آپ بالکل فکر نہ کریں، میں محل جا کر بادشاہ سلامت سے اس سلسلے میں بات کروں گا۔ وزیر یہ سن کر مطمئن ہو گیا۔ اسے اپنے بیٹے کی ذہانت پر پورا بھروسہ تھا اور اسے امید تھی کہ وہ بادشاہ کو اس کے ارادے سے باز رکھنے میں ضرور کامیاب ہو جائے گا۔ بادشاہ کے اس فیصلے کا علم ملکہ اور اس کی بیٹی شہزادی انم کو بھی ہو گیا تھا اور دونوں ہی بہت زیادہ فکر مند تھے۔ شام کو جب وزیر زیادہ خود بخت شہزادی انم کے پاس محل آیا تو وہ اپنے باپ کے ساتھ باغ میں چہل قدمی کر رہی تھی۔ بادشاہ بہت اداس تھا۔ خوشبخت اس کے قریب آیا اور ہاتھ باندھ کر نہایت ادب سے بولا، جاں پناہ، مجھے اپنے والد صاحب کی زبانی آپ کی پریشانی کا علم ہو گیا ہے۔ میں اسی سلسلے میں آپ سے بات کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ اس پریشانی کا ہرگز یہ حل نہیں ہے کہ آپ بدل ہو جائیں اور تخت و تاج چھوڑ دیں۔ اگر زندگی میں کوئی مصیبت آ جائے تو اس کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ ہم کیسے مقابلہ کریں؟ پڑوسی ملک بہت بڑا ہے، اس کی فوج بہت زیادہ ہے۔ وہ لوگ جب چاہتے ہیں ہمارے ملک پر حلہ بول کر ہمارے لوگوں کو اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بنا کر ان کا مال اسباب لوٹ کر چلے جاتے ہیں۔ ہماری فوج بہت کم ہے، ایک حد تک ان کا مقابلہ کرتی ہے، پھر پاسپا ہو جاتی ہے۔ ہم بہت شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ اپنی رعایا کو ان کے ظلم و ستم سے نہیں بچا سکتے۔ بادشاہ نے یہ سب کچھ بہت ہی اداسی کے ساتھ کہا۔ اس کی بات سن کر شہزادی انم بھی مغموم نظر آنے لگی۔ جہاں پناہ، آپ کے شکوے میں اسی مصیبت کا حل موجود ہے، خوشبخت نے سر جھکا کر کہا۔ اگر آپ کی فوج تعداد میں کم ہے تو اس کا واحد حل یہ ہے کہ فوج کی تعداد زیادہ کر لی جائے تاکہ دشمن پر غلبہ پایا جا سکے۔ خوشبخت کی بات سن کر بادشاہ بہت دیر تک سوچ میں پڑ گیا۔ اس نے آہستگی سے کہا، ہم فوج کی تعداد بڑھا تو لیں، مگر ہمارے خزانے میں اتنے پیسے نہیں ہیں۔ سارا اناج اور دوسری چیزیں تو دشمن ملک کی فوجیں لوٹ کر لے جاتی ہیں، جس کی وجہ سے لوگ غریب ہو گئے ہیں اور خزانے میں محصول بھی نہیں جمع کرا سکتے۔ شاہی خزانے میں تو ان کے محصول سے ہی جو رعایا حکومت کو دیتی ہے۔ ہم ان سپاہیوں کو تنخواہ کہاں سے دیں گے؟ ان کے لیے جنگی ساز و سامان کہاں سے لائیں گے؟ خزانہ تو خالی پڑا ہے، اس میں چند لاکھ اشرفیاں باقی رہ گئی ہیں۔ ہم تو بہت پریشان ہو گئے ہیں۔ جہاں پناہ، یہ سب کچھ آپ مجھ پر چھوڑ دیجئے، خوشبخت نے بڑے یقین سے کہا۔ میرے ذہن میں ایک منصوبہ آیا ہے، اس پر عمل کر کر ہم اپنے دشمن وزیر کو ہرا سکتے ہیں۔ بس میں آپ سے یہی چاہتا ہوں، آپ مجھے اجازت دے دیں میں اپنے اس منصوبے پر عمل پیرا ہو سکوں۔ اس کے علاوہ مجھے 1,00,000 اشرفیاں بھی درکار ہوں گی، ان کا انتظام شاہی خزانے سے کرنا ہوگا۔ اس کی بات سن کر بادشاہ کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگی۔ شہزادی انم بھی خوش نظر آنے لگی۔ اسے یقین تھا کہ خوشبخت اس مسئلے کا حل ضرور نکال لے گا۔ ہماری طرف سے تمہیں پوری اجازت ہے کہ اس سلسلے میں جو کچھ بھی تم کرنا چاہتے ہو، ہم اس بات سے بہت خوش ہیں کہ تم نے ہماری مشکل کو محسوس کر کے ہماری مدد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمہاری عقل اور دانش مندی سے امید ہے کہ ہم اور ہمارا ملک اس ملک سے مشکل سے نکل جائے گا۔ ہم شاہی خزانے کو تمہارے لیے کھول دیں گے، 1,00,000 اشرفیاں تمہارے حوالے کر دیں گے۔ اس کہانی کا اگلا حصہ جاننے کے لیے اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ شکریہ۔ مزید اور مزیدار اردو کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔